अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूँ डॉक्टर नबीहा अली खान। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फटफाट, मज़े में। नई सुबह, नए आगाज, नई बात, नए अंदाज के साथ जनाब डेली आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं और डेली हमारा एक अच्छा सा बेहतरीन टॉपिक भी होता है। और इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए जाहिर है कि मैं अकेली नहीं होती, मेरे साथ एक गेस्ट भी होते हैं या होती हैं। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम अच्छे अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात करवाएं, वो लोग जिन्हें आप ना भी जानते हो लेकिन उनके काम से उनकी एक अलग शनाख्त है, और जो लोग अपनी अपनी डोमेन में बहुत बेहतरीन काम करने वाले हैं वही मेरे मेहमान होते हैं। तो आज की मेरी मेहमान भी बहुत ही खास हैं, क्योंकि आज हम जो है हमने जिनको इन्वाइट किया है वो ब्यूटिशियन भी हैं, समाजी कारकुन भी हैं, उनका ताल्लुक पीटीआई से भी है। उनके मामलात और हालात ऐसे हैं कि जिसकी भी खिदमत और मदद का जज्बा लेकर जो है वो चलती हैं। तो फिर कहीं वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो, यहाँ पर ख़वातीन के हवाले से जो है कोई भी मामलात या हालात हों तो वो सबसे पहले जो है वो अपने आप को मैदान में उतारती हैं और फिर उनका साथ देती हैं। तो इसीलिए आज हमने कोशिश की कि ऐसी खातून को जो है वो बुलाया जाए जो ख़वातीन के लिए सोचती हैं, ख़वातीन के लिए काम करती हैं, ख़वातीन को कुछ बनाने में उनकी मदद करने का जज्बा रखते हुए इस फील्ड में काम कर रही हैं, और फिर ख़वातीन को खूबसूरत बनाने का काम भी कर रही हैं। देखिए, अगर मेकअप ना हो चेहरे पे तो बंदा खूबसूरत ही नहीं लगेगा। तो एक ब्यूटिशियन का ये काम भी होता है। और साथ साथ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी कारकुन है, काफ़ी अरसे से, कई सालों से जो है वो उनके लिए काम कर रही हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो उनसे मिल लेते हैं। आप सोच रहे होंगे कौन है भाई, इतनी सारी तारीफें कर दी, अब मिलवा भी दें। तो मिलवा देते हैं जनाब। हमें ज्वाइन किया है मुक़द्दसा अयाज साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ कोहिनूर चैनल की, आपकी, कि आपने मुझे इनवाइट किया, और मैं समझती हूँ इंशाल्लाह ताला हमारी अच्छी गपशप चलेगी। जी बिल्कुल। ये बताइएगा कि एक ब्यूटिशियन बनने के लिए जो है वो क्या क्या क्वालिटीज़ का होना ज़रूरी है, और आपको कैसे ये जहन में आया कि मैंने ब्यूटिशियन बनना है? ख़वातीन को खूबसूरत, खुद भी खूबसूरत बनने का शौक़ था आपको कि मेकअप शेकअप करना बचपन में कोई जो है वो आप इससे इंस्पायर थी, या कैसे आप इस मेकअप की फील्ड में आई? देखिए, मैं ये समझती हूँ कि हर खातून ही पैदाइशी तौर पर वो ब्यूटिशियन होती है। ये भी सही है। तो हर खातून को सजने संवरने का शौक होता है। बहरहाल मैं अपने हवाले से तो ये बात करूँगी कि मैं जैसे आमतौर पर ब्यूटिशियन बहुत ज़्यादा सेट रहती हैं। मुझे खुद से तो इतना तैयार होने का शौक नहीं, लेकिन सबको खूबसूरत बनाने का मुझे बेहद शौक है। वाह, क्या बात। और इसी हवाले से मैं इस फील्ड में आई, और खूबसूरत चेहरों को देखते हुए मेरे दिल में भी ये ख्याल आया कि मुझे ये काम करना चाहिए और मजीद निखारना चाहिए, मजीद इनके अंदर जो है वो कुछ लेपा तेपी करके इनको जो है वो खूबसूरत बनाना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही। और ये देखें, ये मैं इस हवाले से भी मैं ये सोचती हूँ कि ये एक बहुत अच्छा काम है कि ख़वातीन जो है जब इसमें आती हैं तो वो एक चार दीवारी के अंदर रह के बड़ा अच्छा काम कर लेते हैं, और इसमें एक आपका एक जो अर्निंग भी है वो आपकी अच्छी हो जाती है। सैलून्स खोले में लोगों ने घर में, बहुत अच्छी अर्निंग हो रही है। और इसमें इस तरह भी है कि जो लेडीज हैं वो अपने घर की भी हेल्प करती हैं। बेसिकली मेरा जो सब था इस फील्ड में आने का यही था कि मैं इसको सीख के लोगों के लिए कुछ कर सकूं। सही सही। तो बहुत सी हमारे मुआशरे में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, बच्चियों की शादी हो जाती है, खुदा न खास्ता उनके साथ कोई ऐसा मसला पेश आ जाए तो फिर घर वाले उनको रखने के लिए राजी नहीं होते। सही। और अगर आपके घर के हालात कुछ ऐसे हैं, बच्चियों की शादी का इशू होता है, तो वो बच्चियां भी ये काम सीख के तो आगे जा सकती हैं। चार दीवारी के अंदर है कि इस काम को अच्छे तरीके से करके अपने रिज़्क़ हलाल के साथ पैसे कमा के अगर आप अपने घर वालों की मदद करते हैं तो ये एक बहुत अच्छा शोबा है ना, कि जिसमें ख़वातीन के साथ ही आपका इंटरेक्ट रहेगा, ख़वातीन ही आपके पास आएंगी, आप इजीली अपनी अर्निंग का भी सोर्स है आपके पास, और साथ ही आप ख़वातीन की जो है वो बिल्कुल मैं ये समझती हूँ कि ये इस हवाले से भी अच्छा है। इसमें एक तो लड़कियों का जो सजने से का शौक होता है वो भी पूरा हो जाता है, और उनको इतनी इनकम भी उनकी हो जाती है कि वो अपनी ज़रूरियात भी पूरी कर लेती हैं, और इसी हवाले से वो अपने घर वालों को सपोर्ट भी करती हैं। अच्छा, आपने कहाँ से सीखा ब्यूटिशियन का कोर्स, कहाँ से किया? मेरी मैडम थी, मैडम नसरीन जफर, उनका सैलून था बाजूना ब्यूटी सैलून, और वो सोशल मीडिया का भी काम करती थी। लानस रोड पे तब उनका सैलून था। अच्छा। तो फिर मैंने उनसे सीखा, और मुझे उन्होंने बहुत अच्छे और बड़ी मेहनत के साथ सिखाया। फिर उसके बाद ये हुआ कि भाई मुझे अब आगे जाना है, आगे काम करना है, और
میں بڑی اس چیز میں فخر محسوس کرتی ہوں کہ جو میرے ٹیچرز ہیں انہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا. صحیح. اور چونکہ وہ خود بھی مسرت آپا کی اسٹوڈنٹ تھیں تو پھر انہوں نے ہمیں بھی گائیڈ کیا کہ آپ مطلب ان سے ورک شاپ لیں. تو پھر مسرت آپا سے ہم نے ورک شاپ لی اور انہوں نے بیوٹیشین ویلفیئر سوسائٹی بنائی تھی اس دور میں. تو میں ان کی جو ممبرشپ کی میرا جو نمبر تھا وہ نمبر 1 پہ تھی میں, کہ مطلب مجھے اس قدر شوق تھا کہ میں یہ سیکھوں. تو پھر میں ان کی پھر آپ نے کیسا سیکھا؟ چہروں کو, کتنے چہروں کو خوبصورت بنایا؟ کسی فیمس سٹار کا بھی جو ہے وہ میک اپ کیا, ہیئر سٹائل کیے؟ آپ کی کمانڈ کس پہ ہے, میک اپ پہ, ہیئر سٹائل پہ؟ جی الحمدللہ کہ جب میں نے کام کیا تو میں نے سارے ہی کام کیے. میں نے ہیئرس کا کام بھی, اور میں ایز اے بیوٹیشین ہیئر آرٹسٹ میں نے پورے پنجاب میں ورک شاپ دی ہیں, مختلف کمپنیز کے ساتھ جا کے میں نے کام کیا ہے. صحیح. اور اس میں پھر بیسک کورس سے لے کر ایڈوانس کورس تک کیونے سے میں نے سارے کورسز کیے. اچھا. اور میک اپ کے حوالے سے یہ ہمارا فیمینا انسٹیٹیوٹ ہے, یہاں سے میں نے تقریباً میک اپ کے سارے کورسز کیے. ٹھیک ٹھیک. تو یہ کوشش کی ہے کہ جو کام کریں پہلے اس کو اچھی طرح سیکھیں, اچھی طرح اس کے اوپر کمانڈ کریں. کہ یہ دیکھیں چہرہ ہی ایک ایسی چیز ہے جو آپ سب کے سامنے ہوتا ہے, اور آپ کو مطلب اگر اس کو کچھ کوئی پرابلم ہو جائے تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. آج کل مطلب تھوڑا سا یہ ایشو چل رہا ہے کہ کچھ بچیاں تھوڑا سا سیکھتی ہیں تو وہ اس فیلڈ میں آ جاتی ہیں. نہیں, ایسا نہیں ہے. میں نے 3 سال تک اس چیز کا پہلے میں نے کورس کیا, اس کے اوپر جس طرح میں دسترس حاصل کر سکتی تھی وہ میں نے کی. اور پھر الحمدللہ میں جب فیلڈ میں آئی 3 سال تک آپ صرف سیکھتی رہی؟ ہاں جی, سیکھتی رہی, اور ساتھ میں پریکٹس کرتی رہی. لیکن میں 3 سال تک میں سیکھتی رہی, اور جب تک مجھے یہ محسوس نہیں ہوا کہ میں آج تو 3 مہینے میں سیکھ کے جو ہے وہ پارلر کھول لیتے ہیں لوگ. نہیں, مطلب میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب تک آپ کو یہ دیکھیے, جب ایک ڈاکٹر بنتا ہے اس کو بھی ایک ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے. یہ دیکھیے ڈاکٹر کوئی کام کرے, اندر سے کچھ خراب ہو جائے کسی نے نہیں دیکھنا. لیکن اگر ایک بیوٹیشین ہلکا سا بھی کوئی کام کرتی ہے یا اس کے کام کرنا, چونکہ وہ بیسیکلی ایک چہرے کے اوپر کام برداشت نہیں کرنا, نہیں برداشت نہیں کرنا. اور میں مطلب جب میں فیلڈ میں بھی مطلب دیکھتی ہوں کہ کچھ ایسی ہوتی ہیں, کچھ بچیوں نے گھروں میں کام کر رہی ہوتی ہیں, وہ پھر جب وہ چہروں کو بھی بگاڑ دیتی ہیں, خراب ہو جاتا ہے نا, اسکن خراب ہو جاتی ہے. ویسے کئی برائڈز روتی ہوئی آئی ہیں کہ دیکھیں میرے چہرے کا کیا کر دیا. تو میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ آپ لوگ پہلے اچھے طریقے سے سیکھیں. جب تک آپ کو ایک سرٹیفکیٹ نہیں مل جاتا اس کے بغیر آپ مت آئیں. آپ اپنے استاد سے اجازت لینے کے بعد جب استاد آپ کو کہہ دے کہ بھئی آپ اب اچھا کام کر لیتے ہو, پھر آپ فیلڈ میں آ جائیں. آپ اندازہ کریں کہ اب تک میں نے کبھی فیشل نہیں کروایا, میں کسی پارلر نہیں گئی فیشل کروانے کے لیے. کیوں؟ تو مجھے ڈر لگتا ہے میری اسکن نہ خراب کر دیں. آپ یقین کریں, حالانکہ ہمارا ڈیلی میک اپ ہوتا ہے, ہم نے ڈیلی میک اپ کرنا ہوتا ہے, اتارنا ہوتا ہے. میں کلینزنگ کر لوں گی, ویسے جو ہے اس کو صاف کر لوں گی, میک اپ کو اچھے طریقے سے جو ہے اس کو فارمنگ کر لوں گی. بٹ میں نے کبھی فیشل کی طرف میں نہیں گئی, اور میں نے کبھی فیشل نہیں کروایا. یہ نہ ماننے والی بات جو ہے وہ لوگ کہیں گے کہ شاید میں جھوٹ بول رہی ہوں, بٹ یہ بہت بڑا سچ ہے کہ میں نے کبھی اپنے چہرے پہ کچھ اپلائی نہیں کروایا. کس وجہ سے؟ کہ مجھے ایسا ڈر یا خوف محسوس ہوتا ہے کہ یار پتہ نہیں کہیں ایسی پروڈکٹ نہ یوز ہو جائیں کہ آپ کی اسکن بہت سینسیٹیو ہے, پمپلز نکل آتے ہیں, بہت زیادہ گرمی, بہت زیادہ سردی نہیں برداشت ہوتی ہے, تو ایسا نہ ہو. لوگ سارا دن سیلونز میں بیٹھی رہتی ہیں خواتین, اپنے آپ کو پتہ نہیں کس طریقے سے جو ہے وہ کر رہی ہوتی ہیں. تو کیا بہت زیادہ سیلون کا استعمال بھی ٹھیک رہتا ہے اسکن کے لیے, کہ ہر 15 دن بعد, ہر 20 دن بعد جو ہے وہ آپ مختلف طریقے کے, اب اتنے فیشلز آ گئے ہیں, ڈرما فیشلز ہیں, اور پتہ نہیں کون سے فیشلز ہیں, مجھے تو ان کے نام بھی نہیں پتا, آپ بہتر بتا سکتی ہیں. تو کیا ان کے فوائد ہیں, کیا ان کے نقصانات ہیں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جیسے ابھی آپ کہہ رہی کہ آپ نے کبھی کچھ بھی نہیں کیا جی, تو ایک طرح سے یہ اچھی بات بھی ہے کہ اگر آپ بلا ضرورت اس قدر اتنے زیادہ کریمیں وغیرہ یوز کریں جب تک آپ کو اس کا اچھے طریقے سے نالج نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. وداؤٹ نالج آپ ایسی چیزیں میرا خیال ہے کسی کو بھی یوز نہیں کرنی چاہیے. اور ایک میں اپنے تمام جو ویئرز ہیں ان کو میں کہوں گی کہ جب آپ سیلون پہ جاتے ہیں تو وہ آپ کو جو فیشل کیا بتاتے ہیں کہ ہم آپ کا یہ فیشل کریں گے, آپ کائنڈلی ان سے یہ ضرور ریکویسٹ کریں کہ پروڈکٹ سامنے رکھیں اور اس میں سے چیز نکال. ہاں, وہ تو چھپ کے سائڈوں پہ سے نکال کے لگا رہی ہوتی ہے. میں نے اکثر دیکھا کہ جو ہے وہ جو دوسرے لوگوں کے ساتھ فیشل کر رہی ہوتی ہیں, کچھ بھی کر رہی ہوتی ہیں, تو بڑا چھپا کے جو ہے وہ اپنے ہاتھ پہ لے کے جو ہے وہ ان کے ساری
मिक्सअप हो रहा होता है, उनके चेहरे पे क्या हो रहा होता है कुछ पता नहीं होता, बाद में पता चलता है। देखिए आपका रंग कितना गोरा हो गया है। मैं ये समझती हूँ कि कोई भी काम करें तो आप ईमानदारी के साथ करें। मुझे ये यकीन है कि जो बंदा पैसा खर्च कर रहा है उसकी जेब का भी एहसास करें और उसके चेहरे का भी एहसास करें। और जो लोग मेरे सैलून पे आते हैं या जिन लोगों ने मुझसे काम करवाया, और वो मेरी इस चीज को जरूर सराहते हैं कि मैंने जो भी कहा है कि मैं आपका ये करूंगी, अगर मैंने जेंसिन का फेशियल कहा है तो मैं वो जेंसिन का ही करूंगी और सारी प्रोडक्ट्स उनके सामने यूज करती हूँ। इसी तरह अगर आपने मतलब आप इस बात से इत्तेफाक नहीं करती कि जो खवातीन और ये पार्लर वालियां जो छुपा कर जो प्रोडक्ट यूज करती हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि आप क्लाइंट को दिखाएं कि भाई मैं यही इस्तेमाल कर रही हूँ, आपने इसके पैसे पे किए हैं तो मैं आपको यही चीज जो है वो दे रही हूँ। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। और अगर ब्यूटिशियन से भी मैं यही कहूंगी कि अगर आप अपना काम ईमानदारी से करेंगी तो दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाबी से नहीं रोक सकती। कह रही हैं, आप पैसा भी बहुत ज्यादा कमाएंगी। और जरूरी नहीं कि मैं ये समझती कि अगर आप लाखों रुपए ले रहे हैं ब्राइड के, या ये गलत बात है। कहीं भी इतने ज्यादा चार्जेस भी नहीं होने चाहिए। बिल्कुल इतना मेकअप एक आम मेकअप है, वही प्रोडक्ट है जो आम इस्तेमाल करते हैं, हम बैठ के टीवी पे इस्तेमाल कर रहे हैं, वो वहाँ ब्राइडल के मुंह पे इस्तेमाल कर रहे हैं। लाखों रुपए का मेकअप कैसे हो जाता है? क्या लगाते हैं एक्स्ट्रा उस पे? बस ये देखें जी, आज कुछ ऐसा है कि कुछ लोगों के पास तो बहुत ज्यादा पैसा है और कुछ के पास नहीं है, और जो दरमियान में लोग हैं वो बस वो ब्रांड कॉन्शियस हैं। ब्रांड कॉन्शियस है, नाम बिकता है ना, नाम बिकना शुरू हो गया तो उन्होंने अपने रेट्स हाई कर दिए हैं। अब आप ये देखें, जो मेरे साथ मेरी कोलीग्स हैं वो भी बहुत ज्यादा पैसे ले रही हैं, लेकिन देखिए काम उन्होंने भी उनसे सीखा है, काम मैंने भी वहां से सीखा है, लेवल उनका भी वही है। सही। लेकिन अब बिलीव करने की मेरा दिल ही नहीं चाहता कि मैं किसी की जेब पे उसकी जरूरत से ज्यादा बोझ डालूं। सही बात है, तो ये होना चाहिए। यहाँ तो लोग खुशी से खर्च करते हैं ना। मैंने 2.5 लाख का मेकअप कराया, भाई अभी थोड़ी देर बाद आपको मुंह धोना पड़ेगा। 2.5 लाख का कराया, 50 लाख का कराया, कुछ इतना ही एक्स्ट्रा पैसा तो आप वो किसी गरीब को दे देंगे। उस मेकअप का 2.5 लाख का क्या फायदा जिसके बाद आपको मुंह धोना पड़े? या तो 2.5 लाख का मेकअप करवा के 2.5 साल तक वो मेकअप रहे, फिर तो बात है कि मैं मानती हूँ कि 2.5 लाख का मेकअप कराया और 2.5 जो है वो साल तक रहा, और भाई ज्यादा से ज्यादा 2 घंटे बाद मुंह तो धोना पड़ेगा। हाँ जी, तो क्या फायदा? नहीं, और ये देखें कि मेरे पास तो यहाँ तक अगर ब्यूटिशियन, ये क्या साइकी है लोगों की, मैं तो इस चीज को नहीं समझ पाती कि मतलब हमने लहंगा लेना है, शादी है हमारी तो हमने लहंगा लेना है तो वो 50 लाख रुपए का लेना है, इससे कम का हमने लहंगा नहीं लेना। हमारा लहंगा कम से कम 15 से 20 लाख का तो लाजमी हो, तो वो 15 से 20 लाख का जो लहंगा है या मेकअप है जिसमें पूरी 50 लाख की एक दुल्हन जो है वो तैयार होके पैकेज का पैकेज जो है वो अपनी तस्वीरें उतरवा के वीडियोस बनवा के, उसके बाद क्या होता है? मुंह धोना पड़ता है, वो कपड़े चेंज करने पड़ते हैं, फिर क्या करेंगे? तो देखिए एज अ ब्यूटिशियन मैं बात कर रही हूँ, लेकिन बहुत सी जगहों पे हमें बहुत सी चीजें सोचनी चाहिए। हाँ, ये देखिए अगर कोई इतना ज्यादा करता है, ये देखें कि आपके घर में कोई मेड भी है, उसके भी जज्बात हैं, आपकी कोई रिलेटिव्स हैं, उनके भी जज्बात हैं, तो मैं समझती हूँ कि इस चीज का ख्याल रखना चाहिए। आप बिलीव करें कि मेरे पास कोई ऐसी माएँ आ जाती है ना, वो कहती है बाजी मैं तैयार तो करवाना चाहती हूँ लेकिन मैं अफोर्ड नहीं कर पा रही ना। मैंने कभी नहीं कहा कि आप मुझे इतना पे करें, मैंने कहा जो आपका दिल चाहे आप खामोशी से मुझे पकड़ा दें। तो ये देखिए हम सब जरूरी है, बिल्कुल ये हक है सबका, हमारे ऊपर और हमारा उन लोगों के ऊपर, बिल्कुल कि हमारे पास जो भी एनर्जी है या जो हमारे पास हम उनको फैसिलिटी दे सकते हैं। बहुत सारी बच्चों की ख्वाहिश होती है ना, लड़कियों की, हमारी शादी है तो हम अच्छे लगे, अच्छे पार्लर से तैयार हो, हमारा अच्छा मेकअप कर दे कोई। बहुत अच्छी बात है ये, आप बहुत और ये एक मुआशरा तभी बनेगा जब हम एक दूसरे के दुख दर्द में उनका साथ देंगे, उनकी उन चीजों को हम महसूस करें कि उनको क्या तकलीफ है, वो हम किस तरह उनके लिए आसानियां पैदा कर सकते हैं। सही बात है। पर आज अगर हम किसी के लिए आसानी पैदा करते हैं, अल्लाह ताला आपके लिए खुद ही आसानियां पैदा कर देते हैं। अच्छा, तो पैसा कोई चीज नहीं है। अच्छा, एक बात बताइएगा कि मुकद्दस साहिबा, आपने ब्यूटिशियन का कोर्स किया, आपने लोगों की खिदमत भी की, जाहिर फ्री में भी मेकअप किया होगा, लेकिन सबसे पहले जो ब्राइड तैयार की उसके कितने पैसे लिए? आपको सच से बता दूं, सच जी, ये तकरीबन 25 साल पहले मैंने ब्राइड तैयार की थी। अच्छा। और वो ब्राइड जो थी वो फर्स्ट डे डेप्लेक्स से तैयार हुई थी। अच्छा। सियालकोट डेप्लेक्स से। तो अच्छा। वलीमे में वो मुझसे तैयार हुई थी। अच्छा। और मैंने जस्ट 1500 उनसे लिए थे।
ना करें, बिलीव करें कि ऐसे ही था। चूंकि उनके जो वो पे तो कर सकते थे, लेकिन अच्छा। मेरे हस्बैंड के वो बड़े क्लोज थे, अच्छा, तो उन्होंने कहा जी आप ये 1500 में समझ मेकअप कर लें। दिया? जस्ट मैंने 1500 में कर दिया। कितने साल पहले की? 25 साल पहले? हाँ जी, 25 25 साल पहले years 1500 की कितनी अहमियत थी? हो कि उस वक्त तो ठीक ही थी। ठीक उस वक्त थी, तो यानी कि आज अच्छा। के कोई 7-8 हजार के बराबर होंगे, सही, इसी सही, तरह ही होंगे। सही, सही, क्यों 25 तो- साल पहले ही जो है वो 1500 जी। होती रकम थी, ठीक है। और अच्छा, मुझे इस चीज में कभी भी ये महसूस नहीं हुआ कि भाई इस तरह क्यों, मतलब मैं बताऊं कि मैं इस तरह कम लेती हूँ। लोग कहते हैं ये शायद इस तरह वैल्यू कम हो जाती है। नहीं, वैल्यू आपकी तब कम होगी जब अल्लाह चाहेगा। आज आप otherwise ब्राइड के नहीं, कितने बिल्कुल। पैसे लेती हैं? मैं आज भी 25,000 ले रही हूँ। अच्छा, ठीक है। 25,000 ले रही हूँ। मतलब ठीक है ना, 25,000 बिल्कुल। ले रही हैं तो आपका जो भी बिल्कुल। सामान है या चीजें हैं, जाहिर है जो प्रोडक्ट लग रही है बिल्कुल उसका भी ऐसे तो ही। आपने जो है वो सारा सिलसिला जो है वो देखना है, फिर आपकी हाँ। मेहनत भी तो है। लेकिन ये जो मेरी कोलीग हैं, जो मेरी फ्रेंड्स हैं, वो 70,000 भी ले रही हैं, 80,000 भी ले रही हैं। काम हम दोनों का, मतलब जो भी Same मेरी है। फ्रेंड्स है सेम है सही, वो। लेकिन मैं जब ज्यादा पैसे ले लेती हूँ मुझे नींद नहीं आती। मैं कहती हूँ नहीं, वाह ये वाह। ज्यादती हो गई है। क्या तो मतलब मैं नहीं, मुझे अच्छा ही नहीं लगता। मैं कभी किसी से मैं कहूँ कि मैंने आपका ये फैशियल अच्छा, वैसे आज आपने ऐसी ईमानदारी की बात की है ना प्रोग्राम में, ऐसी ईमानदारी की कोई ब्यूटिशियन बात करती नहीं है, क्योंकि जी। ब्यूटिशियन अपने ब्यूटिशियंस को, डॉक्टर्स अपने डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स अपने इंजीनियर्स को यहाँ प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं बैठ के कि नहीं जी ऐसी कोई बात ना निकल आए कि जिससे जो है वो फिर दूसरे लोग नाराज हो जाएं। मैं कहती हूँ आपको, बस सलाम पेश करती हूँ कि आपने जो है वो ब्यूटिशियंस को एक साइड पे रखते हुए ये बात की है कि ये खाल उतार रहे हैं। और ये खाल उतारने वाली बात है कि भाई दूसरे की जेब का भी ध्यान रखें। वो प्रोडक्ट जो आपने ला के रखी है वो एक के मुंह पे ही थोड़ी लगेगी। 10,000 दुल्हनें आपके पास आएंगी जो 25,000 की अगर आप एक ट्यूब ले आई हैं गलती से, तो आपने वो 25,000 किसी एक के चेहरे पे ही थोड़ी उससे कमा लेने, लेकिन कमाने तो आपने एक से ही कमा लेने इतने सारे पैसे, जिसकी आप एक ट्यूब लाई है और लगानी है आपने 50,000 लोगों पर है। तो ये तो बड़ा एक अलमिया भी है, इसको कोई कंट्रोल नहीं किया जा सकता। आप पीटीआई से भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी आपका ताल्लुक है, तो ये तो थोड़ा सा इस पे भी गौर करना चाहिए। ये देखिए, हम लोग हर चीज गवर्नमेंट पे या पीटीआई पे या कोई भी ऐसी जो भी गवर्नमेंट आती है उस पे डाल देते हैं। कानून बनाए नहीं, ये देखिए कानून बनाने की बात तो वुमेन एम्पावरमेंट की बात करती हैं, खवातीन की बात करती हैं। मैं वही बात करूंगी और मैं खवातीन को भी ये पैगाम दूंगी। ये देखें, कोई भी जाके उनकी जेब से खुद नहीं निकलवाता। सही बात, ये लोग अपनी मर्जी से देते हैं। या तो ये हो ना कि ये एक बिल है जो उन्होंने पे करना ही करना है। ये तो उनकी अपनी खुशी है, चाहे 2.5 लाख खर्च कर दें, चाहे 50 लाख खर्च कर दें। ये तो उनको खुद सोचना चाहिए कि इसराफ अल्लाह को पसंद नहीं है और उसका हिसाब देना पड़ेगा। हम पता क्या हो गए हैं, हम ना कॉन्शियस हो गए हैं। फलानी ब्राइड बहुत अच्छी लग रही थी अपने वलीमे पे, अपनी बारात पे, मैंने भी वहीं से मेकअप करवाना है, बस उसका मेकअप अच्छा हुआ तो मेरा भी अच्छा होगा। फिर दूसरी बात क्या, ऐश्वर्या राय ने ये मेकअप करवाया था, फलानी फिल्म में जो है वो दीपिका ने ये वाला मेकअप करवाया था, फलानी ने मेकअप कराया था, तो मुझे भी यही चाहिए, मुझे भी मायरा खान वाला मेकअप चाहिए, मायरा खान वाला हेयर स्टाइल चाहिए। भाई वो मायरा खान है, एग्जैक्टली, बिल्कुल वो दीपिका है, आप है, वो है, उनकी वो स्क्रीन पर आती हैं। हम स्क्रीन पर आते हैं ना, तो हमारी स्क्रीन कुछ और है। आप हमसे रियल में मिलेंगे, हम शायद अपनी उम्र से बहुत छोटे लगे हैं आपको, क्योंकि हमारी स्क्रीन जो है वो हमें 5 पॉइंट ज्यादा दिखाती है और हमारी स्किन भी जो है वो चौड़ी आती है, बड़ी आती है। कोई भी हो, वटएवर, कोई भी जो है वो स्क्रीन पे बैठता है, तो इसलिए स्क्रीन पे बैठने वालों के भी मसाइल होते हैं। आप उनको देखकर ना खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़े, बल्कि ये देखें कि आपकी पर्सनैलिटी पे क्या सूट करता है। आपके पास ऐसी खवातीन आती हैं कि फलानी का ऐसा मेकअप हुआ था, मुझे भी ऐसा कर दें, तस्वीरें लेके आती हैं। जी बिल्कुल। और आज कल तो ये जो नेट ने ना, ये बस ये स्टाइल होना चाहिए। अगर किसी का मुंह छोटा भी है तो ऐसा स्टाइल दिखाएगी, बस तो समझ में नहीं आता कि इसका ये अगर स्टाइल बनेगा तो ये लगेगी क्या। वही ना, ऐसा ही होता है। अच्छा, वो मानती भी नहीं है, वो कहती है नहीं आपको कह दिया यही है तो बस बिल्कुल। हमें यही चाहिए। आप उन्हें मना कर देंगी, वो किसी और पार्लर निकल जाएंगी। ये एक ब्यूटिशियन मैं समझती हूँ, अगर वो उसका इनर सेटिस्फाइड है, हाँ। और उसके चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट है और वो मुतमईन है, तो मैं समझती हूँ वो बहुत प्यारी लगती है। और मैंने वाकई रियल में ऐसे देखा है, जो आ जाती हैं वो कहती हैं कि भाई आप ही तैयार कर दें, हाँ। जिस तरह भी आप करते हैं, और एक जो उनकी सेटिस्फेक्शन होती है और वो रिलैक्स होती है,
कॉन्शियस नहीं होती, हाँ। वो बहुत प्यारी लग रही होती प्यारी हैं। लग रही होती हैं, बिल्कुल तो सही है। जो कॉन्शियस होती हैं, चले उनको भी तैयार तो उनको भी कर दिया जाता है, कर दिया अगर वो खुद को मगर ना हो, कॉन्शियस ना हो, कोई Conscious अच्छा ना हो, लग रहा है, बिल्कुल, उसकी बिल्कुल। पर्सनैलिटी से खुश हो, आप और अपनी ये पर्सनैलिटी देखिए देखें। अभी आपने मायरा हाँ है, आप हाँ। आप अब आप ये देखिए कि एक मेरे पास सामने सी थोड़ी सी हेल्दी आएगी, मैं उसको मायरा हाँ कैसे बनाऊंगी? आपको बनाना पड़ेगा, वो लेकर आएंगी तस्वीर आप जो मर्जी कर लें, आपको बना के बिल्कुल। देनी पड़ेगी मायरा खान तो दूसरी। ये है कि और ब्यूटिशियन को एक ये भी चाहिए कि आजकल मुझे ये भी सुनने को थोड़ा सा मिलता है कि अब मैं ब्यूटिशियन हूँ, पता नहीं किसी को मेरी बात पसंद आए या ना आए, आप उस दिन अपनी ब्राइड की बात बड़ी तवज्जो से सुने, उसे स्पेशल प्रोटोकॉल दें, सही है, क्योंकि वो उसकी जिंदगी का एक दिन है और जो उसका ख्वाहिशों और ख्वाबों से भरा हुआ होता है, जिसमें वो खूबसूरत लगना बिल्कुल, चाहती और है। उसकी बात सुने, ये अपनी ना थोप दें। आप 3 ब्राइड तैयार कर लें, 4 कर लें, लेकिन जिसके साथ आपने कमेंट किया उसको जरूर तैयार करें, वो आप पे भरोसा करके ये, और ये उसकी जिंदगी का खास दिन होता है। बिल्कुल, आप तो 100 ब्राइड्स बना चुकी होंगी, हजारों ब्राइड्स बना चुकी होंगी, उसने एक ही दफा बनना है, तो उसको जरूर जरा आप तो बहुत अच्छी बात की आपने, बिल्कुल सही कह रही हैं आप तो मुझे लगता है कि लोगों की जो साइकी पढ़ के जो मेकअप करती हैं बिल्कुल। और मैं एक बात उन्हें जरूर कहती हूँ, मैं कहती हूँ दुरूद शरीफ पढ़ते जाओ, मेरे तो जो हाथों का कमाल होगा वो क्या होगा, लेकिन दुरूद शरीफ की बरकत से आपका मेकअप बहुत अच्छा लगेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह के इतने साल हो चले हैं, जिस फैमिली में मेरी एक ब्राइड गई है माशाल्लाह, वहाँ से तकरीबन ऑलमोस्ट पूरी मेरी चेन बनी है। अच्छा। मैंने कोई अपनी ऐसा पब्लिसिटी नहीं की, लेकिन मैं कभी फारिग भी नहीं रही। सही है। बहुत काम मुझे मिला। तो ये एकदम छलांग लगाई एक समाजी कारकुन, ब्यूटिशियन तो आप हैं ही हैं, लेकिन खवातीन की मदद भी करती हैं, उनका साथ भी देती हैं। ऐसी खवातीन जो खुद अपने पाँव पे खड़ी होती हैं, उनको आप जो है वो रोज़गार के मौके भी फराहम करती हैं, फिर ये भी काम करती हैं, फिर तहरीक इंसाफ के साथ भी आप जो है वो रिलेट करती हैं, काफ़ी अरसे से जो उनके साथ भी काम कर रही हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन आप उनके साथ जो है वो बहुत अरसे से काम कर रही हैं, तो इसके हवाले से भी हमें थोड़ा सा बताइएगा। बिल्कुल ऐसे ही, ये देखें, ये जब मैं ब्यूटिशियन भी बनी थी, मैंने आपको शुरू में यही बताया था कि मेरा मकसद यही था कि खवातीन को इस कदर काबिल किया जाए कि वो किसी के मोहताज ना बने। एग्जैक्टली। और फिर जब मैं इस फील्ड में आई तो जिस स्टूडेंट को मैं तैयार करती थी, मैं उसे ये जरूर कहती थी कि आपकी जो भी आमदनी है उसमें से एक हिस्सा जरूर किसी हकदार के लिए रखे। ठीक है। तो फिर हम लोगों ने शुरू में अपने ही एक फंड सा बनाया था, तो वो फंड हम रखते थे कि जिस किसी को जरूरत होती थी हम उसको दे देते थे। किसी को अगर जहेज के लिए जरूरत है, कि किसी को राशन के लिए जरूरत है, तो ये मतलब हम लोग अपने तौर पर ये काम किया करते थे। ठीक है। और एक मुझे शौक था स्कूल चलाने का। अच्छा। क्योंकि शादी से पहले मैं टीचर थी। तो अच्छा, टीचर भी रही हैं आप? जी बिल्कुल। तो मुझे यही शौक था कि मैं अपना स्कूल बनाऊं। ओके। तो फिर एक सोसाइटी, उसमें अभी कोई इतना ज्यादा नहीं था स्कूल वगैरह, तो वहाँ पे मैंने वेलफेयर के हवाले से अपना स्कूल बनाया। अच्छा। तो वहाँ एक प्रोग्राम में हमारी MN डॉक्टर सिमी बुखारी साहिबा, अच्छा, तो जब मैंने उन्हें बुलाया तो और भी पार्टीज के कुछ लोग थे, तो कुछ पहुंच सके, कुछ नहीं पहुंच सके। अच्छा। उसमें जो पहुंच सकी थी वो डॉक्टर सिमी बुखारी थी। अच्छा, ठीक है। वो ऐसा था कि तब फिरोजपुर रोड बन रही थी और बहुत बुरा हाल था। अच्छा, तो वहाँ तक पहुंचना भी मुश्किल था? पहुंचना बेहद मुश्किल था, लेकिन जब वो पहुंच गई तो फिर मैंने सोचा कि नहीं, ये इस खातून के अंदर कुछ स्पार्क है। तो बस फिर मैं जब उनसे मिली, बहुत कम खवातीन एक दूसरे से इंस्पायर होती हैं। नहीं, मैं उनसे हूँ। बड़ा अच्छा काम करती हैं और वो भी वेलफेयर के काम करती हैं। वो बेशक एक मैंने देखा कि वो कहीं भी जाती है ना, कोई उनको काम कह देते, उन्होंने कभी इनकार नहीं किया। सही। और कोई उनको कॉल कर ले, उन्होंने मस्ट रिसीव करनी है। मतलब बहुत सी चीजें मैंने सीखी हैं। सही। तो बस उनको देख के फिर मैं उस वक्त से, मैंने सपोर्टर तो पहले ही थी। अच्छा। 2008 से मैंने इसकी मेंबरशिप ली थी, और उसके बाद जब से फिर उनके साथ चली हूँ, फिर सब कुछ छोड़ के बस अब PTI के लिए काम कर रहे हैं, और बाकी जो काम है वो हवाले किए हूँ, मैं बस उनको देखती हूँ। अच्छा, काम मैं PTI के लिए कर रही हूँ। सही है। अच्छा, तो जब आप ये जज्बा हुब्बुल वतनी लेकर किसी भी
تحریک کا حصہ بنتے ہیں, وہ تحریک انصاف ہو, وہ کچھ بھی ہو, تحریک تو لوگوں کے لیے ہے نا. آپ کا پیار, آپ جو چیز کرنا چاہ رہی ہیں وہ تو لوگوں کے لیے ہے, اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کس پارٹی سے ہیں. سوچ تو یہ ہونی چاہیے, لیکن انفارچونیٹلی ہم ایسی سوچ نہیں سوچتے. ہم کہتے ہیں یہ فلاں پارٹی کا بندہ ہے, یہ فلاں پارٹی کا بندہ ہے, لیکن کیونکہ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم ہر پارٹی کے لوگوں سے ملتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہیں, ہم پارٹی کی نظر سے پارٹی کے لوگوں کو نہیں دیکھتے. کوشش یہی کی جاتی ہے, میری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ ایک انسان کی نظر سے, اور جو وہ اچھا کام کر رہے ہیں اس نظر سے ان کو دیکھا جائے. بالکل. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ابھی تک آپ نے جتنا کام کیا اس سے کس حد تک سیٹسفائیڈ ہیں, اور ابھی مزید کیا کام کر رہی ہیں؟ یہ دیکھیں, سیٹسفائیڈ تو انسان کبھی بھی نہیں ہوتا, چونکہ جتنا بھی کام کر لیا جائے وہ کم ہے. صحیح. کہ دیکھیں, اگر ہم کہہ دیں گے کہ میں نے بڑا کام کیا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ پھر آگے کام ختم ہو جاتا ہے. صحیح. یہ کہ جتنا یہ ہم سمجھے گے کہ ہم نے ابھی کچھ بھی نہیں کیا. آج کل تھوڑا سا پرابلم یہ چل رہا ہے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ بہت زیادہ کسی چیز کو بڑھا دیتا ہے, اتنا کام نہیں ہوتا جتنا وہ بڑھا کے دکھا دیا جاتا ہے. صحیح. جب تک پہلے گراس روٹ لیول پہ کام ہوتا تھا, مطلب لوگ سچے اور مخلص لوگ تھے کہ لوگوں کے پاس جا کے کام کرتے تھے, تو میں یہ سمجھتی ہوں جب تک آپ لوگوں کے پاس نہیں جائیں گے, لوگوں کی جا کے دل سے ان کی بات نہیں سنیں گے, ان کے دکھ درد کو دور نہیں کریں گے, ان کی مشکلوں کو آپ اس وقت تک نہیں سمجھ سکتے جب تک آپ لوگوں کے ساتھ رابطے میں نہیں ہیں. ٹھیک ہے. میں یہ نہیں سمجھتی کہ وہ چاہے پی ٹی آئی ہو, چاہے کوئی بھی پارٹی ہو, جو پارٹی, جو لوگ, جو ورکر اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہے گا وہی کامیاب ہے. آپ کو ہو سکتا ہے کہ سینئر لیڈرشپ آپ کو نہ جانتی ہو, صحیح, لیکن ایک وقت آتا ہے کہ سینئر لیڈرشپ کو بھی انہی لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جو ان لوگوں سے رابطے میں ہوتے ہیں. بالکل صحیح. تو مین مقصد ہی یہی تھا کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے مجھے ایک ایسا پلیٹ فارم ملا ہے, اور ہمارے جو لیڈرشپ ہے, ہماری وومن ونگ کی لیڈرشپ, ساری لیڈرشپ ہماری بہت اچھی ہے, لیکن اس میں لیڈیز ایسی ہیں کہ وہ مخلص ہیں, سمجھتی ہیں, کام کو سمجھتی ہیں. خواتین بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. ہاں جی, بہت. ہماری لیڈیز میں سمجھتی ہوں تمام پارٹی سے زیادہ بڑھ کے ہماری جس قدر لیڈیز نے اس میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے. ہر شعبے سے خواتین اس میں شامل ہے نا, ہر شعبے سے. اور وہ اچھا, خواتین کو نمائندگی بھی تو دی گئی نا. آپ جب خواتین کو نمائندگی دیتے ہیں تو خواتین جو ہے وہ کام کر کے دکھاتی ہیں نا. خواتین پہ ٹرسٹ لیول اپنا جو ہے وہ قائم رکھنا بڑی بات ہوتی ہے کہ خاتون کے ذمہ جو آپ کام لگاتے ہیں وہ اس سے بہترین کام کوئی نہیں کر سکتا جو ایک خاتون کر سکتی ہے, چاہے آپ اس کو کوئی بھی کام دے دیں. آپ اسے پہاڑ کی چوٹی پہ بھی چڑھنے کے لیے کہیں تو ہماری کوئی پہما بھی ہیں جو بہت بہترین جو ہے وہ طریقے سے جو ہے وہ مردوں سے زیادہ جو ہے ڈٹرمننٹ ہے. تو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ خواتین جو ہیں وہ ہر میدان میں کام کرنا جانتی ہیں اور کام کر رہی ہیں, اور اگر آپ انہیں مواقع دیں اور ان کا ساتھ دیں, ان سے جیلس نہ ہو, ان کی ٹانگیں نہ کھینچیں, ان کو جو ہے وہ لیگ پولنگ میں نہ آ جائیں یا ان سے جلنا یا سڑنا نہ شروع کر دیں, بلکہ آپ ان کو سپیس دیں, آپ ان کے ساتھ مل کے ان کے لیول پہ کام کریں, تو میرا خیال ہے بہترین طور پہ خواتین جو ہے وہ اسی طرح کام کرتی رہیں گی. آپ کیا سمجھتی ہیں, آپ نے پارٹی میں اس طرح کی کوئی چیز دیکھی, باہر اس طرح کی چیزیں دیکھی کہ خواتین کو کام کرنے میں کافی دقت ہوتی ہے؟ دیکھیں, دقت ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں, جب ایک خاتون گھر سے نکلتی ہے تو اس کا پورا گھر اپ سیٹ ہو جاتا ہے. صحیح بات ہے. یہ دیکھیں, ایک خاتون جو ہے وہ ایک ماں بھی ہے, بیوی بھی ہے, اور بہن بھی ہے, سب کچھ ہے, اور اس نے وہ اپنے سارے رشتوں کو برقرار رکھتے ہوئے گھر سے نکلنا ہے, اور جب اس نے اپنا کام بھی کرنا ہے, اور اپنے گھر کا کام بھی اس نے کرنا ہے, اور اس نے ہر ایک کو خوش رکھنا ہے, تو وہ نکل سکتی ہے. اور جب تک اس کی فیملی کی اس کو سپورٹ نہیں ہے تو میں نہیں سمجھتی کہ وہ کامیاب ہے. الحمدللہ کہ میں بہت شکر گزار ہوں اپنے ہسبینڈ کی, اپنے بیٹوں کی, بیٹی کی, کہ انہوں نے مجھے فل ٹائم سپورٹ کیا ہے, اور ہر جگہ پہ میں اپنے بیٹوں کے ساتھ یا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہی جاتی ہوں. فیملی سپورٹ کے بغیر آپ کچھ نہیں کر سکتے. بالکل کچھ نہیں کر سکتے. آپ کسی بڑی اچھی بڑی جگہ پر نہیں بیٹھ سکتے جب تک آپ کی فیملی سپورٹ آپ کے ساتھ نہ ہو. بالکل ایسا ہی ہے. تو جب خواتین گھر سے باہر نکلتی ہیں ان کو تب بھی بہت سے مسائل ہوتے ہیں. مطلب آپ یہ دیکھیں, یہ مردوں کی دنیا ہے, اس میں رہ کے آپ نے کام کرنا ہے, لیکن اگر ہر طرح کی سوچ رکھنے والے مرد ہیں. بالکل آپ کا ساتھ دینے والے بھی ہیں, آپ سے جو ہے وہ عزت اور احترام دینے والے بھی ہیں, اور آپ سے جیلس ہونے والے. اچھا, مجھے نہیں سمجھ آتی یہ مرد عورتوں سے جیلس کیوں ہوتے ہیں, یہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آ سکی. میں نے بہت سے آرگنائزیشنز میں دیکھا مرد عورتوں سے جیلس ہو رہے ہوتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے ایسے کہ جو جہاں تک میں نے دیکھا ہے کہ خواتین بہت مخلص ہو کے کام کرتی ہے, کیونکہ بیسیکلی
खातून चाहे वो मैरिड हो या ना हो, उसके अंदर एक ममता होती है, और ममता एक ऐसी पुरखलूस चीज है, सॉफ्टनेस होती है ना, बिल्कुल वो सॉफ्ट होती है, बिल्कुल वो उस चीज को महसूस करती है कि नहीं मुझे इसको इस तरह लेके चलना है, इसको लेके मैंने कामयाब करना है। ये देखिए एक माँ छोटे से बच्चे को लेके कहाँ उसको बड़ा करती है, पालती पोसती है, फिर उसको एक मुकाम पे पहुंचाती है। तो यही चीज एक खातून के अंदर होती है। अब देखिए कि अगर मैं पीटीआई से बिलोंग करती हूँ, या मतलब जिस तरह मेरी एक अपनी पूरी एक लाइफ है कि अगर एक मैंने मिशन रखा है तो मैंने उसको लेके चलना है। सही बात है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि आज मैं समझती हूँ जिस तरह स्टेप बाय स्टेप मैं यहाँ तक पहुंची हूँ, उम्मीद है आगे भी अल्लाह ताला कामयाब करेगा इंशाल्लाह। बिल्कुल, आप जितनी डिटर्मिनेंट हैं और जितने अरसे से आप काम करती आ रही हैं और आपकी फैमिली भी आपके साथ है, तो मैं समझती हूँ कि आगे आने वाले टाइम में आप और बेहतरीन लोगों के लिए जो वो काम कर सकती हैं। अभी आपकी प्लानिंग्स क्या हैं? अभी आप खवातीन के लिए काम कर रही हैं और क्या काम कर रही हैं, वो थोड़ा सा हमारे साथ शेयर कीजिएगा। देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि हमारी जो MNA डॉक्टर सिमी बुखारी साहिबा जी, उन्होंने मुख्तलिफ सिलाई सेंटर खोले हुए, मैं उनको देखती हूँ। अच्छा। कोशिश यही है कि हम उन लोगों को तवज्जो दें जिनको लोग घरों से बाहर नहीं निकलने देते। अभी मैं जो सिलाई सेंटर चला रही हूँ वो एक मतलब गांव से लड़कियां आती हैं। कुछ गांव में लोग ये समझते हैं कि नहीं लड़कियों को बाहर नहीं निकालना चाहिए, इनको पढ़ाना नहीं चाहिए, इनको इस तरह नहीं। ये देखिए ये सोच हमें दूर करनी है। हमें खवातीन को अगर आप तालीम नहीं देते तो कम से कम उन्हें हुनर जरूर दें। हुनर दे दें, सही बात है। कल को वो क्या करेंगे अगर उन पे कोई ऐसी मुसीबत आ गई? देखिए कि होता क्या है, वो बच्चियों को शादी करके भेज दिया, भाई आपने इधर रहना है, जीना है या मरना है। क्यों? कहीं भी ऐसा नहीं है कि आप देखिए नबी पाक बहुत मोहब्बत करते थे अपनी बेटी से, तो हमें भी बेटी से मोहब्बत करनी चाहिए और इसको इस काबिल करना चाहिए कि वो दुनिया में किसी और की मोहताज ना रहे। सही बात। उसको ऐसी स्किल दे दें, आप उनको कंप्यूटर सिखा दें, छोटे छोटे कोर्सेज करवा दें, उनको कोई ना कोई मतलब जैसे अभी मैंने बताया ब्यूटिशियन का हुनर दे दें, सिलाई का हुनर दे दें, कंप्यूटर सिखा दें, घर बैठे वो ट्यूशन पढ़ा ले, इतना उसको जरूर सिखा दें। सो मतलब ऐसे काम होते हैं जो आप कर सकते हैं। तो जब आपकी खवातीन मजबूत होंगी आपका मुआशरा अपने आप ऊपर आ जाएगा, क्योंकि खवातीन एक भरपूर किरदार अदा कर रही हैं। हमने अपने माशरे में खवातीन को दबा दिया ना। खवातीन जहां भी उभरने की कोशिश करती हैं वहां पे हमारे माशरे का कोई ना कोई एक ऐसा अलमिया, कोई ना कोई एक ऐसा मर्द जिसको खवातीन के दरमियान में रहना पसंद नहीं है या खवातीन पसंद नहीं है, वो हमेशा से जो है वो खवातीन को जो है वो डिस्करेज करने पर लगे रहते हैं। मैं सल्यूट करती हूँ ऐसे मर्द हजरात को जो खवातीन के साथ काम करते हैं, इज्जत और एहतराम देते हैं, प्यार मोहब्बत से काम करते हैं, अपने घर जैसा माहौल जो है वो रखते हैं। और मैं हैरान होती हूँ ऐसी शख्सियतों पर कि जिनको अपने ऊपर ट्रस्ट नहीं है, या वो जो है वो दूसरे को अच्छा काम करते हुए देख लें तो उनको तकलीफ होनी शुरू हो जाती है। व्हाई? मतलब क्यों भाई, आप ऐसा क्यों कर रहे हो? ये जहनी फतूर हो सकता है, कोई मेंटल डिसऑर्डर हो सकता है, ये एक नॉर्मल बंदा तो ऐसा बिहेव नहीं कर सकता। बिल्कुल ये आपने ठीक कहा कि मतलब खवातीन के साथ, लेकिन थोड़ा सा मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि आज खवातीन जो हैं वो ज़्यादा अपना रोल प्ले कर रही हैं, बजाय इसके कि अगर हम कुछ अर्सा पहले चले जाएं, पहले तो बहुत जैसे मतलब नहीं जी पढ़ने भी नहीं देते थे। जैसे मुझे बहुत शौक था, मेरे वालिद साहब खुद बहुत पढ़े लिखे थे। अच्छा। लेकिन उन्होंने ये कहा कि नहीं भाई ऐसा नहीं हो सकता, भाई आप कैसे जाएंगी कॉलेज। अच्छा। और मैं ये समझती हूँ कि उस वक्त माहौल बहुत अच्छा था आज की निस्बत। सही। तो बस यही शौक था, फिर मैंने कहा नहीं पढ़ना है, ओपन यूनिवर्सिटी के थ्रू फिर पढ़ा, क्योंकि ये इस चीज से पीछे तो नहीं रहा जाता। लेकिन आजकल देखें कि बाप खुद लेके जा रहे हैं बच्चियों को, भाई जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। और उनको फैसिलिटीज दी गई हैं, बहुत तरक्की की है, बहुत अच्छी बात है खवातीन ने मुआशरे में। और बस बात वही है कि जेलसी तो हर जगह पे चलती है, चाहे जेंट्स हो चाहे लेडीज हो, ये चीज चलती रहती है, लेकिन नहीं होनी चाहिए। आप बाहर के माशरे में देखिए, वहाँ लोग अपना अपना काम करते हैं, जिंदगी अपनी अपनी होती है, और जिंदगी गुलजार तभी होती है जब आप उसको अपनी अपनी जिए, ना कि आप दूसरों की जिंदगी में इंटरफेयर करना शुरू कर दें कि फलाना कैसे जी रहा है, फलाना कैसे जी रहा है, तो फिर आपकी अपनी लाइफ जो है वो खत्म हो जाएगी। इसलिए अपनी लाइफ को ट्रैक पे रखने के लिए हमें कुछ इस तरह की चीजें दे। आप सारा दिन लोगों से मिलती हैं, सारा दिन आपका जो है वो बहुत सारे लोगों से मिलना जुलना रहता है, मुख्तलिफ जहनियत रखने वाले लोगों से आपके ताल्लुकात बनते हैं। आप क्या समझती हैं हमारे माशरे में जो आज तक हम तरक्की
याफ्ता ममालिक की सफ में नहीं शामिल हो सके, उसकी वजूहात क्या हैं? उसकी एक तो सबसे बड़ी वजह मैं ये समझती हूँ कि जो लोग हैं वो दूसरों को काम नहीं करने देते। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये बात है कि किसी ने करना है तो उसको सबसे पहले भाई ये तो हो ही नहीं सकता, तुम ऐसे कर ही नहीं सकते, वही डिस्करेज कर दिया। बिल्कुल वहीं पे डिस्करेज कर देते हैं। लेकिन मैं जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, मैं उनको यही कहूंगी कि वो अपने इरादों पे कायम रहें। हाँ, बस ये अपने मिशन को ज़हन में रखें। कोई आपको क्या कहता है क्या नहीं कहता, इस चीज से ताल्लुक नहीं रखें। बिल्कुल ऐसे। मुझे खुद पता है कि जब मैं एज अ ब्यूटिशियन में आई और घर में तो चले मैं कुछ थोड़ा बहुत कर रही थी, मुझे कोई बाहर नहीं आने दे रहा था। और जब मैं बाहर आई मैंने बहुत सी बातें सुनी, कई लोगों ने मुझे कहा, लेकिन मैं अपने मिशन से नहीं हटी क्योंकि मैं स्ट्रांग थी। मुझे पता था कि मैंने किस तरह चलना है। सही बात है। मैंने मैंने अपने आप को बचा के कैसे चलना है। मेरी 2 आंखें, मुझे देखने वाली 100 आंखें, 1000 आंखें, मैंने उनसे बच के अपने आप को, अगर मैंने सही तरीके से लेके चलना है, मैंने अपने काम को मद्देनजर रखना है। बिल्कुल। ये नहीं है कि मतलब मैं देखूं कि वो क्या कह रहा है, वो ऐसा नहीं, कोई क्या कह रहा है, जो कहता है उसको कहने दो, उसकी परवाह मत करें। अपने गोल को आप अचीव करने के लिए अपनी लाइन को सीधा रखें। आपने तो वो वाली बात कर दी कि दुनिया कब चुप रहती है, कहने दो जो कहती है। बेशक, बिल्कुल सिंपल, आप अपना काम करें, अपने काम को मद्देनजर रखें। और यही है कि हम लोग घर बैठ के बहुत बातें करते हैं, ऐसा नहीं हो सकता जी ये क्या किया है, इसने इस तरह कर दिया, ये मतलब ऐसी बातें हैं जिससे आपको हासिल कुछ नहीं होगा। और कौमें वही तरक्की करती हैं जो दिल लगा के हर शख्स अपनी जगह पे मेहनत करता है। सही बात है, बिल्कुल। तो अगर हर फर्द अपनी जगह पे मेहनत करेगा तो इस कौम को तरक्की से कोई भी नहीं रोक सकता। और हमारी यूथ को भी इस चीज के मतलब सोचना चाहिए कि अब हमारा ये टिकटॉक और सोशल मीडिया और मोबाइल, ये ऐसी चीजें आ गई हैं जिससे बहुत टाइम वेस्ट होता है। बच्चे अपने मिशन को छोड़ के इस काम पे लग गए हैं, इसकी कैद में आ गए हैं। अच्छा, टिकटॉक हो या कुछ भी, वट एवर, कोई भी ऐप हो, आप उसका अच्छा इस्तेमाल भी तो कर सकते हैं। बिल्कुल आप उसको अपने जो है फायदे के लिए भी तो इस्तेमाल कर सकते हैं। सारा दिन जो है वो उस पे एक हीरो और हीरोइन बस डांस कर रहे होते हैं बन के, इसके अलावा तो आपको वहां कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन अभी मैं ये समझती हूँ कि इन प्रोसेस बहुत से अच्छे लोगों ने जो है वो ये ऐप ज्वाइन की है, जो अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छे मैसेजेस जो है वो पहुंचा रहे हैं। बहुत बेस्ट बात है, आना चाहिए, आप यूज करें, यूज करने में कोई एतराज नहीं है, लेकिन अच्छा इस्तेमाल करें। और बिल्कुल, और आगे बात आपकी बिल्कुल मैं उससे एग्री करती हूँ कि आगे आईटी का दौर है, हम इसके बगैर रह भी नहीं रह सकते। बिल्कुल। लेकिन इसका यूज इस तरीके से करना चाहिए जिससे हमें फायदा हो, हमारी फैमिली को फायदा हो, हमारे मुल्क को फायदा हो। ये देखिए, आप एक हैं, हाँ। लेकिन आप अपनी फैमिली के लिए कितने सपोर्टिव हैं, बिल्कुल। आप अपने अहले मोहल्ला के लिए कितने सपोर्टिव हैं, आप अपने मुआशरे के लिए किस कदर हैं, और आप अपने मुल्क के लिए आप एक हैं, लेकिन आप एक मजबूत पिलर हैं। बिल्कुल एक बात है, कितने लोगों की होप्स हैं आप। बिल्कुल ऐसा है कि आप ऐसा पिलर हैं, आप उसके ऊपर अपने आप को इस काबिल करें कि उसके ऊपर ही पूरी छत, एक अम्ब्रेला बना लें अपने आप को। सही बात है। तो उसके नीचे बहुत से लोग आ जाएंगे। आप अपने आप को ये मत समझे कि आप एक है, मेरे होने से क्या होता है। बिल्कुल नहीं जी, बिल्कुल। आप ये देखिए, बारिश का एक कतरा गिरता है तो बारिश अपने आप शुरू हो जाती है। और अगर लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, लोग आपके फॉलोवर्स हैं, तो आप अच्छा काम करके दिखाएं। बिल्कुल। आप वहां पर ये देखें कि अल्लाह ने आपको इज्जत दी है, तो अब इस इज्जत को संभालते हुए आप बेहतरी लाने की कोशिश करें, कुछ नया करें। सिर्फ डांस में ही कुछ नया नहीं हो सकता, गाने में कुछ नया नहीं हो सकता, अच्छी बात में भी नया हो सकता, अच्छी चीज में भी नया हो सकता है। तो ये चीजें जो है वो बहुत जरूरी है, काउंट करती हैं इस चीज को। आप क्या समझती हैं कि एज अ ब्यूटिशियन, एज अ पॉलिटिशियन, एज अ जो है वो आपने सोशल एक्टिविटीज जो आपकी चलती रहती हैं, उस हवाले से आप क्या समझती हैं कि आप अपने आप को कहाँ देखती हैं? मुतमईन है? मुतमईन भी हूँ और नहीं भी हूँ। अच्छा। क्योंकि बहुत से ऐसे काम जो मैं करना चाहती हूँ वो अभी तक हो नहीं पा रहे। अच्छा। और जो कुछ किए हैं उनके ऊपर सेटिस्फाइड भी हूँ। जैसे कि मतलब अगर कुछ देखिए, अकेला जो इंसान है वो कुछ नहीं कर सकता, जो एक इदारे की सूरत पर इंसान काम कर सकते हैं। जैसे कि मैं अकेली काम करूंगी, जब तक मेरा एक इदारा या कोई ऐसी सपोर्ट नहीं होगी, मैं नहीं होंगी, काम खत्म हो जाएगा। वो चीज कैसे चलेगी, उसको मैं कैसे चलता छोड़ के जाऊंगी कि मेरी जगह पे कोई और आए, उसकी जगह पे कोई और आए और ये एक सर्कल बन जाए। बिल्कुल। तो मेरा यही दिल है और यही मेरी ख्वाहिश है कि कुछ ऐसा काम कर जाऊं कि बाद में भी मेरी याद रहे, और इसी
کے تحت ہی میں نے اسکول کھولا تھا, اور مجھے خوشی ہے کہ اور اس میں ہمارے مطلب زیادہ تر بچے جو تھے وہ فری پڑھتے تھے, اور مجھے یہ بھی تھا کہ اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچے. اور اس کے بعد یہی کوشش ہے کہ وہاں پہ ایسے بچوں کو تعلیم دی جائے, اگر نہیں بھی وہ افورڈ کرتے تو کچھ ایسا ان کے لیے کر دیا جائے کہ وہ کم از کم وہ اپنی تعلیم ضرور کنٹینیو کر سکیں. میرے پاس ایک خاتون آئی, بہت ڈپریس, بہت امیر خاتون, پیسے کی ان کے پاس کمی نہیں تھی لیکن سکون کی کمی تھی. جب وہ آئی تو انہوں نے کہا میرا سکون برباد ہو چکا ہے, میں بالکل ٹینشن میں آ گئی ہوں, میں ایسے ڈپریشن میں ہوں, میں پیسہ پانی کی طرح خرچ کر سکتی ہوں, آپ مجھ سے جتنا مرضی پیسہ لے لیں لیکن مجھے اس ڈپریشن سے نکال دیں. میں نے انہیں صرف جسٹ ایک بات کی کہ آپ کے پاس جو اتنا پیسہ ہے آپ اس کو سنبھال کر بیٹھی ہیں, آپ نے کبھی کسی کے لیے یہ پیسہ خرچ کیا؟ انہوں نے کہا نہیں جی, میں نے تو اپنے برانڈز پہ یہ پیسہ خرچ کیا, میں نے اپنے کھانے پہ پیسہ خرچ کیا, میں نے اپنے بچوں کی ہوٹلنگ پہ پیسہ خرچ کیا, لیکن ابھی بھی میرے پاس بہت پیسہ ہے. تو آپ بتائیے آپ کی فیس کیا ہے, میں آپ کو آپ کی ڈبل فیس دینے کے لیے تیار ہوں. میں نے ان سے کہا آپ مجھے فیس ہی نہ دیں, میں نے آپ سے فیس لینی ہی نہیں ہے, کیونکہ آپ کو احساس ہی نہیں ہے کہ آپ نے جو پیسہ جہاں خرچ کرنا تھا وہاں تو آپ نے پیسہ خرچ کیا ہی نہیں. وہ حیران ہو کے میری شکل دیکھنے لگی کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں, میں کسی ڈاکٹر کے پاس جاتی ہوں تو میں بڑے سے بڑا ڈاکٹر کرتی ہوں, آپ کا میں نے نام سنا, میں آپ کے پاس آئی ہوں, تو آپ مجھے کہہ رہی ہیں کہ آپ فیس ہی نہیں لیں گی مجھ سے, تو میرے پاس بہت پیسہ ہے. میں نے کہا آپ ایک کام کریں, اس پیسے کو آپ لوگوں میں بانٹنا شروع کریں, کسی کی ہیلپ کریں, کسی کے بچے کو اسکول میں ایڈمیشن کرا دیں, کسی کے گھر کا راشن باندھ دیں, کسی کو کپڑے لے دیں, وہ برانڈ جو آپ خود پہنتی ہیں وہ کسی اور کو لے دیں. آپ کو اتنا سکون ملے گا کہ آپ دنیا کا جو سکون تلاش کر رہی ہیں کہ میں ڈبل پیسے مجھے دے رہی ہیں, آپ مجھے بھی نہ دیں, ان پیسوں کا بھی کسی کی جو ہے وہ ہیلپ کر دیں. تو وہ بڑی حیران ہوئی خاتون کہ آپ یہ مجھے کیا کس کام پہ لگا رہی ہیں. میں نے کہا آپ کل سے یہ ایک کام شروع کر دیں, آپ یقین کریں آپ کو ایسا سکون ملے گا, دنیا میں آپ کو ایسا سکون نہیں ملے گا. آج الحمدللہ 8 سیشن ان کے کمپلیٹ ہو گئے, تو وہ اب ہیپی ہیں اپنی لائف میں. انہوں نے ڈیلی کا ایک نیک کام جو ہے وہ شروع کیا ہوا ہے, وہ اسٹریٹ چلڈرنس کے لیے بھی کام کر رہی ہیں, بچیوں کی شادیوں کے لیے بھی کام کر رہی ہیں, ساتھ وہ اور بھی کام کر رہی ہیں, اور وہ کہتی ہیں کہ میں مطمئن ہوں, میں خوش ہوں, میں سکون میں ہوں. یہ اتنی سی بات تھی, اس کو سمجھنے میں انہیں کتنے سال لگ گئے. وہ اسی چکر میں لگی رہی کہ میرا شوہر ٹائم نہیں دیتا, میرے بچے میرے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں, میری لائف ہی نہیں ہے, میری زندگی نہیں ہے, میرے پاس اتنا پیسہ ہے اور میں کچھ نہیں کر سکتی. تو اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو آپ پھر بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. پیسہ نہ بھی ہو تو بہت کچھ کر سکتے ہیں سکون کے لیے. تو سکون اور دلوں کا اطمینان صرف اللہ کے ذکر میں ہے, اللہ کی بات میں ہے. اللہ کے ساتھ لو لگا لیں, انسانیت کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو جوڑ لیں, پھر دیکھیں راستے کیسے آسان ہوتے ہیں. یہ تو پہلی پیورٹی ہے. تو آپ جس طرح میں نے آپ کو سمجھا, جس طرح آپ کی پرسنالٹی کو میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں, لوگوں کے لیے کرنا چاہتی ہیں, آپ اپنی اور اپنے والدین کی آخرت کے لیے کام کر رہی ہیں. ایسی ہی سوچ چاہیے ہر پاکستانی کی, ایسی ہی سوچ رکھنے والی خواتین ہمیں چاہیے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں ابھی تحریک انصاف میں آپ جس طرح سے شامل ہیں, مزید آپ کی خواہش کیا ہے؟ تحریک انصاف میں آئی اسی لیے تھی کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس پہ ہم لوگوں کے لیے کام کر سکتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ کووڈ میں خان صاحب نے مطلب ایک ایسا انہوں نے پیکیج دیا کہ جو گھر بیٹھے لوگ تھے, مطلب آپ یہاں رہ کے خواتین کے لیے کیا کام کرنا چاہ رہی ہیں, آپ کے آگے جو ہے وہ کیا آئیڈیاز ہیں؟ میں یہی چاہتی ہوں کہ کچھ ادارے اس طرح کے بن جانے چاہیے جو مسلسل, چاہے کوئی گورنمنٹ آتی ہے یا وہ چلی جاتی ہے, لیکن ادارے قائم رہنا چاہیے. یہ دیکھیں دوسرے ممالک میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ مطلب کسی پارٹی کے آنے جانے سے وہ فرق نہیں پڑتا. ادارے چلنے چاہیے. ہم نے اپنے ملک کو اگر آگے لے کے جانا ہے, ان کو اگر ہم نے اپنے ملک کو اسٹرانگ کرنا ہے تو یہ ضروری ہے کہ خواتین کو آگے لے کر آئیں, ان سے کام لیا جائے, ان کو ایجوکیشن دی جائے, ان کو اسکل دی جائے, اور ان کو کانفیڈینس دیا جائے. گھر سے بھی ان کو کانفیڈینس ملنا چاہیے اور معاشرے کی طرف سے بھی. جب تک خواتین آگے نہیں آئیں گی تو یہ کام نہیں چل سکتے. یہ دیکھیں بہت سے ایسے کام ہیں, مطلب بوتیک کے حوالے سے آپ دیکھ لیں, آپ یہ ہینڈی کرافٹ کے حوالے سے دیکھ لیں. ہمارے پاس تو پینٹنگ, ان کے میں سمجھتی ہوں ہر چیز ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے, اور ہماری لیڈیز اتنی ٹیلنٹڈ ہے. میں ابھی آپ کو بتاؤں کہ ہمارے اسکول میں کچھ بچی ہیں,
ان کے فادر نہیں ہیں. آپ بلیو کریں کہ وہ بچیوں کی ایج کیا ہوگی, 7 ایئر 10 ایئرس, لیکن اگر آپ ان کی بنی ہوئی چیزیں دیکھیں آپ دھنگ رہ جائیں گے. اچھا, وہ اس قدر خوبصورت کام کرتی ہیں. اور یہ دیکھیں جہاں 7-8 سال کی بچی, جی بالکل, اور بیگز بنا رہی ہیں, اچھا, ریزر پینسل انہوں نے خود, اور ہم نے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے کہ ان سے ہم لوگ چیزیں پرچیز کرتے ہیں, اور وہ ہم لوگ اپنی کینٹین پہ رکھتے ہیں. اچھا صحیح ہے. تو آپ نے ان کو باہر کہیں ڈسپلے کرنے کا انشاءاللہ تعالی جی ہم لوگ جلدی کوئی ایگزیبیشن ارینج کریں گے, اس میں ہم لوگ ان بچیوں کو بھرپور سپورٹ کریں گے. بالکل بالکل. اور اسی طرح کی مطلب جو بچیاں مطلب ہینڈی کرافٹ کا کام کریں گی ان کو بھی اسی طرح ہم نے پروموٹ کرنا ہے. بہت چھوٹی عمر کی بچیاں, اور آپ جیسے بتا رہی ہیں کہ وہ اتنا نیٹ کام کرتی ہیں, اتنا اچھا کام کرتی ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے اگر مطلب ایسا موقع ہو میں آپ کو بلاؤں گی, تو آپ دیکھیں کہ وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں, اور آپ بلیو کریں وہ ماشاءاللہ نماز پڑھتی ہیں اور نعتیں بہت خوبصورت پڑھتی ہیں. اچھا صحیح. اور میں خود ان سے بالکل بہت, میں ایسے ٹیلنٹڈ بچوں کو بہت جو ہے وہ پریفرنس ہم دیتے ہیں, ہم انہیں اپنے پروگرام میں ابلائج بھی کرتے ہیں اور ان کو دکھاتے بھی ہیں, ان کا کام بھی دکھاتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم ضرور اس طرح کے بچوں کو بھی آگے جو ہے وہ اپنے پروگرام میں شامل کریں گے کہ جن کا کام ہم آپ کو دکھا سکیں, جو ہمارے ملک کے آنے والا مستقبل ہے اور وہ کتنا اچھا کام کر رہے ہیں. وہ بھی تو ہمارے سٹارز ہیں, اور وہ سٹارز ہیں جو چھپے ہوئے سٹارز ہیں. کہتے ہیں نا کہ کوہ نور کے ہیرے جیسا ہیرا کوئی نہیں ہو سکتا, تو وہ دنیا بھر میں کوئی نہیں ہے. تو اسی وجہ سے یہ جو ہمارے معمار ہیں, کل کا آنے والا جو ہمارا مستقبل ہے وہ شاندار ہے, جاندار ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح آپ بتا رہی ہیں ہینڈی کرافٹ میں کام کر رہی ہیں, پڑھائی بہت اچھی کر رہے ہیں, آئی ٹی میں کام کر رہے ہیں بچے, ہمارے بچے کسی سے کم نہیں ہیں, کام کر رہے ہیں. بس یہ ہے کہ تھوڑی سی اپرچونٹیز کی کمی ہے اور ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے, جس کی وجہ سے ہم ان کو اس لیول پہ شاید ٹریٹ نہیں کر پا رہے. بالکل نہیں. اور جس طرح یہ ہمارے میڈیا چینل ہیں, یہ اگر بچوں کو لا کے ان کی حوصلہ افزائی کریے, دیکھیں بہت سے پروگرام چاہیے جی, دیکھیں جی پروگرامز بہت طرح کے ہوتے ہیں, لیکن اگر اصلاحی پروگرام ہوں گے تو یہ اگر آج میں یہ ساری باتیں آپ کے چینل کے سامنے اگر سچ کہہ رہی ہوں تو اسی لیے کہہ رہی ہوں کہ ہر ایک کو سچ بولنا چاہیے اور سچ کا سہارا لے کے سچی بات کریں. اور یہ میڈیا ایک ایسی چیز ہے جو آپ کی آواز دور دور تک پہنچاتا ہے. بالکل پہنچاتا ہے جی, بالکل پہنچاتا ہے. اور جو سچے لوگ ہیں وہ سچ کی آواز کے ساتھ آواز بلند کر کے یہ بات سمجھتے ہیں کہ جو پروگرام ہم کر رہے ہیں وہ کس بیس پر کر رہے ہیں, ہمارا مقصد کیا ہے. تو اسی لیے یہ انفارمیٹیو پروگرام کرنے کا مقصد بھی ہوتا ہے صبح صبح آپ لوگوں سے ملاقات کروانے کا, ہمارے ناظرین کے ساتھ, کہ آپ جیسے ڈٹرمنٹ لوگوں کو دیکھ کر ہماری جو اور خواتین گھر میں بیٹھی ہیں جو کام کرنا چاہتی ہیں وہ بھی اپنے آپ کو فارغ بالکل مت کریں, بالکل جو ہے وہ اکیلا محسوس مت کریں, بلکہ کام کریں, آگے آئیں. آپ انٹرنیٹ پہ کام کریں, آن لائن سسٹم اپنا دیکھیں. اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے, آپ تعلیمی یافتہ ہیں, تو آپ جاب بھی کر سکتے ہیں. نہیں کرنا چاہتے, اجازت نہیں ہے, تو آن لائن آپ جو ہے وہ اسٹڈیز کروائیں, بچوں کو پڑھائیں, لیکن اپنے آپ کو ضائع نہ کریں. یہ سب سے بڑی بات ہے. جیسے آپ اب تک کام کر رہی ہیں, کب سے کام کرتی آ رہی ہیں, اب تک کام کر رہی ہیں, آگے بھی آپ کے کام کرنے کے جو ہے وہ ارادے بلند ہیں. تو جب تک انسان کام کرتا رہتا ہے تب تک تو وہ ایکٹیو رہتا ہے, اور جب آپ کام کرنا چھوڑ دیں گی تو آٹومیٹکلی آپ محسوس کریں گی کہ اب میرے گھٹنوں میں بھی درد ہے, اب میرے جسم میں بھی تکلیف ہو رہی ہے, مجھے سر میں بھی پین ہو رہی ہے, مجھے کوئی اچھا بھی نہیں لگ رہا. تو جو بندہ ایکٹیو ہے وہ کام کر کے ہی ایکٹیو رہے گا. جیسے ابھی آپ بتا رہی تھی, آپ نے بہت خوبصورت بات کی ہے, ابھی اپنے پیشنٹ کی جو آپ بات بتا رہی تھی کہ آپ نے انہیں اتنا اچھا لیسن دیا کہ وہ اس چیز کے اوپر آئی ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ وہ ٹھیک بھی ہو گئی. ماشاءاللہ وہ بہت ہیلدی لائف جی رہی ہیں, وہ بہت خوش ہیں. تو میں تو بلکہ ان کو کہتی ہوں کہ آپ ٹی وی پر آ کر جو ہے وہ بتائیں جی کہ آپ کی لائف جو ہے وہ کیسی رہی. اگر میں سارے اپنے پیشنٹس اکٹھے کر کے یہاں پر لے آؤں تو آپ یقین کریں ہر کسی کی بہت بڑی سٹوری ہے. ڈپریشن بہت سویر قسم کی بیماری ہے, اور اگر آپ سوچ رہیں گے تو یہ ڈپریشن آپ کا ختم ہو جائے گا. اور یہ دیکھیں, اور اسی طرح جب آپ کسی کے لیے اچھا کام کریں گے نا, آپ کی انر سیٹسفیکشن ہوتی ہے. بالکل, اور اس چیز سے آپ مطمئن ہوتی ہیں. آپ تو یہ کام کرتی ہیں, آپ کو تو زیادہ بہتر پتا ہے. بالکل, میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کسی کے ساتھ کچھ ایسا کر دیتے ہیں, کسی خاص طور پر میں یہ سمجھتی کسی سفید پوش کے ساتھ, اور جو پھر اس کی آنکھوں کی مسکراہٹ اور جو آنکھوں کی چمک ہے, اس کی خوشی دیکھنے کے بعد نا, میں سمجھتی ہوں آپ کو 10,000 کا سوٹ پہن کے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی اس کی آنکھوں کی چمک دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. یہ لوگ محسوس نہیں کر رہے ہیں مقدسہ صاحبہ, یہی تو پرابلم ہے ہمارے معاشرے کی کہ ہماری خواتین 10,000 کا سوٹ پہن کے زیادہ خوش ہیں اور ڈپریشن میں بھی ہیں. ڈپریشن میں بھی کہ اس نے اگلی نے 12,000 کا سوٹ پہن لیا ہے, میرا صرف 10,000 کا, 2,000 پھر بھی کمی رہ گئی.
یہ ڈپریشن ہے ہمارے ڈپریشن یہ ہے کہ میرے سوٹ کے ساتھ کے میچنگ ٹاپس نہیں ہے میرے پاس. ہمارا ڈپریشن یہ ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ کے جو سینڈل لیے تھے وہ ہمارے پاؤں میں پورے نہیں آ رہے. یہ ڈپریشن ہے ہمارے. تو یہ دیکھیں وومین امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پہ وومین کا یہی تو پرابلم ہے جس وجہ سے پورا معاشرہ پرابلم میں آیا ہوا ہے. یہ دیکھیں اگر ایک عورت 10,000 کے سوٹ کی ڈیمانڈ کرتی ہے, ہو سکتا ہے اس کے ہسبینڈ کے پاس اتنے پیسے ہی نہ ہوں. یہی تو بات. خوشی تو دلہن وہی جو پیا من بھائی, وہ آپ کو 1,000 روپے کے سوٹ میں بھی اگر اچھی لگے شوہر کو تو وہ بہتر ہے. خام خواہ کی ڈیمانڈز یہ نہیں ہونی چاہیے. اور اسی سے وہ پرابلمز, یہ دیکھیں وہ اس کے شوہر کے پاس نہیں ہے اتنے پیسے, وہ اس کے لیے کچھ غلط کرے, لائف کو سموتھ کرے. بالکل. تو یہ آپ اپنے گھر میں خوشی آپ خود ہی لے کر آتے ہیں, اور اپنے گھر سے خوشی بھی ایک خاتون ہی بھگاتی ہے اور خوشی لے کر بھی خاتون ہی آتی ہے. اور بہت شکریہ مقدسہ صاحبہ, آپ تشریف لائیں اور آپ نے جو ہے وہ بہت بہترین طریقے سے جو ہے وہ خواتین کو یہاں ریپرزینٹ بھی کیا. ویمن امپاورمنٹ کے حوالے سے آپ کام بھی کریں, ایز اے بیوٹیشین بھی کام کیا. ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ اسی طریقے سے جو ہے وہ کام کرتی رہیں. ناظرین, آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. یوٹیوب پہ جا کر آپ کوہینور ایٹ 9 لکھیں گے تو میرے سارے پروگرام پچھلے بھی اور لیٹسٹ بھی آپ کو جو ہے وہ مل جائیں گے. وہاں کمنٹ بھی کر دیا کریں, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پروگرام کو لائک اور شیئر آپ کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اس سے مجھے پتہ چلتا ہے کہ آپ میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں, تو بہت شکریہ آپ کا. کچھ اور دیکھنا چاہتے ہیں, کوئی سجیشنز ہیں تو وہ بھی دے دیا کریں, ہم وہ بھی اپنے پروگرام میں جو ہے وہ شامل کریں گے. اسی کے ساتھ کل دوبارہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے آپ کو کرنا پڑے گا میرا انتظار, اور یہ پروگرام آپ ریپیٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.